अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए एक फिर कुरानी और रूहानी वजीफ़ा लेके आए हैं। ये वजीफ़ा आम तौर पर घरेलू मसला है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। हम जब कामिल यकीन के साथ, इखलास नीयत के साथ जब ये अमल करेंगे, जायज़ मकसद के लिए करेंगे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी ज़रूर मदद फरमाता है और कुरान के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें ज़रूर उसके ज़रिए शिफा अता फरमाता है। तो अल्लाह ताला ने जिस तरह हर वीडियो में मैं बताता रहता हूँ कि अल्लाह ताला फरमाता है मोमिनों के लिए ये शिफा है। हाँ, अगर हम इसको पढ़ेंगे, इस पर अमल करेंगे, तो इंशाअल्लाह जब हमारी नीयत साफ होगी, जब हमारा इरादा नेक होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी मदद भी फरमाता है। इंशाअल्लाह हमें जो भी वजीफ़ा, जो भी अमल किया जाता है, उसमें कामयाबी भी मिलती है। तो आज का वजीफ़ा किस मौजू पर है, किस चीज़ के लिए है? आज का जो वजीफ़ा है वो हम बदमजाज शोहर, क्योंकि चंद दिन पहले मैंने एक ऑनलाइन वीडियो डाली थी, लाइव आया था, तो उस लाइव में एक हमारी बहन जी ने सवाल किया था कि हमारा जो शोहर है, मेरा शोहर है, वो मुझसे बात भी नहीं करता, मुझसे जो है रहता तो दूर है, लेकिन फ़ोन पर भी कभी उसने बात नहीं की, कभी खैरियत मेरी दरियाफ्त नहीं की। तो हमारी ये कोशिश होती है कि जो घर टूट रहे होते हैं हम उनको जोड़ें। तो नाज़रीन कराम, हम जो है जिस तरह अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं मोमिनों के दिल में रहता हूँ, और सबसे ज़्यादा, सबसे बेहतर जो अल्लाह ताला को महबूब अमल है, किसी टूटे हुए दिल को जोड़ना, किसी दो मुसलमान भाइयों को आपस में मिलाना, दो जोड़ों को आपस में मिलाना, ये अल्लाह ताला को बहुत ही पसंद है। जिस तरह के हदीस पाक का मफहूम है कि जब वापस जाते हैं, बड़े शैतान के पास पूछते हैं कि हाँ भी मेरे फलां चले, तूने क्या काम किया? एक कहता है कि मैंने किसी को फलां गुनाह में मुब्तला कर दिया, दूसरा कहता है मैंने उसे चुगली करवाई, तीसरा कहता है मैंने झूठ बुलवाया। इसी तरह वो अपना अपना हाल देते हैं। वो शैतान कहता है, जो बड़ा उनका होता है, वो कहता है कि आपने कोई बड़ा काम नहीं सर अंजाम दिया। फिर एक कहता है कि मैंने आपस में मियाँ बीवी को आपस में लड़ाया है, मियाँ बीवी की दूरी कराई है। जब ये बात बोलता है तो वो जो बड़ा उनका आका होता है, वो कहता है कि आपने बहुत बड़ा काम सर अंजाम दिया है। यानी आपस में मियाँ बीवी का लड़ना झगड़ना, इससे शैतान भी खुश होता है। तो हम कोशिश करें कि पहले तो अगर रह रहे हैं, प्यार से रहें, मोहब्बत से रहें। देखिए कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी अज़वाज से किस तरह मोहब्बत करते थे। कुरान हमें क्या दर्स दे रहा है, हदीस हमें क्या दर्स दे रही है। जब हम कुरान के मुताबिक, हदीस के मुताबिक, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बताए हुए तरीकों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे, तो इंशाअल्लाह हमारा घर भी सुकून से चलेगा और इंशाअल्लाह जो भी लड़ाइयाँ झगड़े हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, आपस में प्यार मोहब्बत से रहने लगेंगे। बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि शैतान लड़ा देता है, हासिदीन की हसद लग जाती है, या हासिदीन जो होते हैं वो कोई जादू वगैरह करवा देते हैं, कोई इल्म ऐसा करवा देते हैं कि आपस में जुदाई हो जाती है। तो याद रखें कि जब हम अल्लाह से अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से जुड़ेंगे, उनके बताए हुए तरीकों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे, तो इंशाअल्लाह जब हम ये कुरान पढ़ेंगे, अमाल करेंगे, नेक अमल करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें शयातीन के शरूर से महफूज फरमाता है। हदीस पाक का मफहूम है कि जो बंदा, जो मोमन, जो इंसान सुबह को फजर की नमाज के बाद ये दुआ 3 मरतबा पढ़ता है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा अस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। ये दुआ पढ़ता है 3 मरतबा, 3 मरतबा सुबह, 3 मरतबा शाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
ان کو تمام دنیاوی آفتوں سے، بلاؤں سے، وباؤں سے اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے کلام میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے میں بہت اثر ہے۔ تو جو وظیفہ ہے، جو عمل ہے، بد مزاج شوہر ہو چکا ہے، بیوی بد مزاج ہو چکی ہے، اس کی زبان بہت چلتی ہے، یہ شوہر ہے بات بات پر گالم گلوچ، بات کرتا ہے تو گالیاں نکالتا ہے، گالی کے سوا کوئی بات نہیں کرتا، یا اسی طرح کوئی اس کے مزاج میں ایسی تبدیلی آ چکی ہے کہ گھر والے پریشان ہیں، بیوی پریشان ہیں، بچے پریشان ہیں، یہ بیوی بھی عمل کر سکتی ہے۔ شوہر اگر بد مزاج ہو چکا ہے، اگر بیوی بد مزاج ہو چکی ہے، شوہر بھی کر سکتا ہے۔ اگر بچے ہیں، کوئی رشتہ دار ہے، وہ بھی اگر کریں گے، ان کو یہ عمل کروائیں گے، انشاءاللہ اللہ رب العزت ان کو ضرور فتح یاب بھی فرمائے گا، اس میں کامیابی ملے گی، آپس میں پیار محبت سے رہنے لگیں گے۔ سورہ نساء 5واں سپارہ، سورہ نساء کی آیت نمبر 128، اس کے اندر فرما رہا ہے وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُحْضِرَتِ الْأَنْفُسُ الشُّحَّ وَإِنْ تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا۔ یہ آیت مبارکہ ہے، آپ کے سکرین پر بھی شو ہو رہی ہے۔ آپ نے اس آیت مبارکہ کو زیادہ کوئی لمبا چوڑا وظیفہ نہیں بتا رہا، صرف نماز کے بعد زیادہ سے زیادہ آپ کے 3 سے 4 منٹ لگیں گے۔ آپ نے اس آیت مبارکہ کو 11 مرتبہ پڑھ کر ساتھ میں کوئی پانی کا گلاس یا پانی والی بوتل رکھیں، ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ اس آیت کو پڑھ کر اس پانی پر دم کر کے شوہر بد مزاج ہے اس کو پلائیں، بیوی بد مزاج ہے اس کو پلائیں۔ انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں گے، روزانہ نماز کے بعد، پنجگانہ نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے۔ وہ پانی جو بھی شوہر بد مزاج ہے، بیوی بد مزاج ہے، اس کو پلائیں گے، انشاءاللہ چند دنوں کے اندر اس کے مزاج میں نرمی آ جائے گی، بات بات پر لڑائی جھگڑا جو ہوتا ہے انشاءاللہ وہ ختم ہو جائے گا۔ ہمارا مقصد یہی ہے کہ دو ٹوٹے ہوئے دلوں کو، جن کے اندر خلا آ چکا ہے، ان کو آپس میں جوڑنا، کیونکہ یہ بہت ہی بڑی نیکی ہے۔ کسی مسلمان کو آپس میں ملانا بہت بڑا اجر والا کام ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ اگر کوئی ہمارے سامنے ایسا جوڑا ہے، پہلے تو ان کو آپس میں ملانے کی کوشش کریں، ان کو یہ وظیفہ بتائیں، عمل بتائیں۔ اگر وہ یہ نہ کر سکیں تو کوشش کریں آپ خود کوئی ایسا پانی ان کو بنا کر، کوئی ایسی ان کو شربت و کوئی میٹھی چیز بنا کر ان کے اوپر ان آیات کو دم کر کے ان کو کھلائیں گے، انشاءاللہ وہ آپس میں پیار محبت سے رہنے لگیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام جوڑوں کو، تمام ازواج کو، تمام جتنے بھی جوڑے ہیں، اللہ رب العزت ان کو آپس میں اتفاق اور سلوک نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت جو بھی ان سے دوریاں ہیں، اللہ رب العزت انہیں ختم فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو ہمارا یہ عمل، یہ وظیفہ پسند آیا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر کوئی آپ کو روحانی مسئلہ ہے، ہم سے آپ عمل کروانا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر 0347 31 69 514 سکرین پر بھی شو ہو رہا ہے، اس پر رابطہ کریں۔ انشاءاللہ جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا قرآن و سنت کے مطابق اسے حل کیا جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔